ताहिर साहब, आपका शुक्रिया बहुत बहुत। आपने ये ऑडियो हमारे साथ इंटरव्यू शेयर किया। यहाँ पे कुछ सवालात उठते हैं जो मेरे ज़हन में आते हैं, बाकी दोस्तों के भी आएंगे। नेचुरली ये चीज़ हर किसी के ज़हन में आ सकती है, पूछे इनसे। इन्होंने कुछ बातें इस इंटरव्यू में कही हैं, वो ये कही हैं कि जी इनको पता नहीं था और वो 5 साल की उम्र से अब्यूज़ हो रही है। तो जब इतना अरसा गुजर गया तो ये किस तरह की माँ है कि इनको पता ही नहीं लगा कि इनकी बेटी के साथ क्या हो रहा है। माँ बेटी का रिश्ता तो बहुत कुर्बत का होता है। चले, हो सकता है कि माँ बेटी का इतना करीब रिश्ता ना हो, कम से कम वो अपने नाना जान को तो बता सकती थी कि उनके साथ क्या हो रहा है। और वैसे भी बच्चे की बॉडी लैंग्वेज से पता लग जाता है कि उसके साथ कोई गड़बड़ तो नहीं है। यहाँ पे स्कूलों में पता लग जाता है, वो खुद स्कूल में टीचर को बता सकती थी, किसी को बता सकती थी। तो इतने सालों तक ये चीज़ें होती रहनी इज़ अनबिलीवेबल। तो यहाँ पे बच्चे स्कूल में भी जाते हैं, उनको बताया जाता है छोटी उम्र से ही कि अगर आपके साथ इस तरह हो तो आपने स्कूल टीचर को बताना है, तो या अपने करीबी रिश्तेदार वगैरह को। तो ये मेरी समझ से बाहर है। खैर, बहरहाल ये तो पुलिस इन्वेस्टिगेशन करेगी तो तब सामने आएगा। दूसरी ये कि इन्होंने कहा कि मिर्ज़ा ताहिर को बिल्कुल भी पता नहीं था, एक शोशे का भी नहीं पता था, ये लफ़्ज़ उन्होंने इस्तेमाल किए। तो क्या उनको इल्हाम होना था? तो मैं इन सब कादियानियों से पूछता हूँ कि मिर्ज़ा ताहिर ने तो लातदाद खुतबे, दरस और पता नहीं क्या-क्या उन्होंने बातें कही हुई हैं, जिसके अंदर उन्होंने कहा हुआ है मुझे कशफ दिखाया, मुझे रोया हुआ, मुझे इल्हाम तक इन्होंने कहा। मुझे याद है इनकी एक कुरान क्लास थी जिसमें मिर्ज़ा ताहिर ने तर्जुमा करते हुए कुरान का और कहा कि मुझे अभी-अभी मायने सिखाए गए हैं, मुझे अभी इल्हाम हुआ है। तो इस किस्म के दावे और नेक्स्ट डोर जो उनकी बच्ची के साथ हो रहा है, यानी उनकी नवासी के साथ जो हो रहा है, इनको कोई पता नहीं लगा। एक नेक इंसान को अल्लाह ताला ख्वाब तक दिखा देता है, सच्ची ख्वाब तक दिखा देता है कि उसको पता लग जाता है कि उसके किसी रिश्तेदार या दोस्त वगैरह के साथ अगर कोई बुरा होने वाला होता है या कोई मिसहैप ज़िंदगी में होने वाला होता है, अल्लाह ताला तो अपने नेक बंदों को गाइड कर देता है। यहाँ पे एक चीज़ वाज़ेह होती है कि इनके सारे झूठ, इल्हाम, रोया, कशफ के सब झूठ सारे सामने आ गए और ये खुद गवाही दे रही हैं, दोनों गवाही दे रही हैं। मिर्ज़ा ताहिर के मुतालिक इन्होंने गवाही दे दी कि उनको क्या इल्हाम होना था। फिर इन्होंने एक और बात कही है इसी ऑडियो में कि हम सब बरतानवी शहरी थे। इसका मतलब है कि मिर्ज़ा ताहिर भी बरतानवी शहरी थे। उन्होंने इतना अरसा झूठ बोला अपने जो फॉलोअर्स के से कि जी वो पाकिस्तान आएँगे और इस तरह बड़ी-बड़ी इन्होंने दावे किए कि बस थोड़ी देर इंतज़ार करो और मैं वापस आऊँगा। खुद वो बरतानवी शहरी बन के बैठे हुए थे। और आप देखें दुनिया में जहाँ-जहाँ भी विज़िट करने गए, कई मुल्कों का वीज़ा लेना बहुत मुश्किल होता है पाकिस्तानी पासपोर्ट पे। तो उस ज़माने में वो ऐसे मतलब कि यूरोप में भी घूमते-फिरते थे। तो ये चीज़ें सामने आती हैं, जहाँ तक मुझे इल्म है मिर्ज़ा ताहिर भी बरतानवी शहरी थे। तो ये खुद इन्होंने कह दिया कि हम सब बरतानवी शहरी थे। मेरा ये पॉइंट उठाने का मकसद ये है कि दूसरे लोगों को इन्होंने बताया कि देखो जी हमने तो बरतानवी शहरियत कबूल ही नहीं की। मैं तो पाकिस्तानी हूँ और खलीफा वक़्त कैसे मलका की हुक्मरानी कबूल कर सकता है? तो ये इनका तज़ाद नज़र आ रहा है। बाकी रहेगी बात मसरूर साहब की, मुझे उनका पूरा इल्म है, उनके पास बरतानवी शहरियत है, उन्होंने मलका की बैत की हुई है, तो ये झूठ इनके खुद सामने आ रहे हैं, इन्हीं की ज़ुबानी आ रहे हैं। ये इसका तीसरा पार्ट है। तो आगे यहाँ पे एक चीज़ नोट करने वाली है, वो ये कि इस फैमिली में कोई तरबियत नहीं, कोई शर्म-ओ-हया नहीं, आपस में इनके फैमिली ताल्लुकात यानी इतने टूटे हुए हैं कि मिर्ज़ा ताहिर को पता ही नहीं, सेम घर में रह रहे हैं। मैंने वो इनके घर भी देखा हुआ, अंदर से देखा हुआ है, मिर्ज़ा ताहिर कहाँ पे रहते थे, कहाँ पे सोते थे, मुझे बहुत अच्छी तरह पता है क्योंकि मैं एमटीए में काम करता था और मेरी एक्सेस उस अपार्टमेंट में भी रही है और मैंने उनकी सिक्योरिटी ड्यूटी भी की हुई है। कपल ऑफ टाइम्स से मतलब कि कह लें कि मुझे मौका मिला है कि मुझे जाके देखने का उनके जो कमरा और जिस जगह पे वो बैठते थे, सिर्फ यही नहीं। अच्छा, आगे आ जाएँ कि इनका आपस में क्या हाल है कि इनको बेसिक
गुनाह या जो इतने बड़े बड़े गुनाह हैं इनको कोई इल्म नहीं है। अगर ये चीज़ें हो रही हैं इतने अरसे से तो ये बीबी फ़ायज़ा की जो दूसरी बहनें हैं, यानी निदा की जो ख़ाला है, तूबा है, शौकी है, फिर मूना है, तो क्या उनको भी नहीं वो बता सकती थी? तूबा जो सबसे छोटी है वो ऑलमोस्ट उस्मान से थोड़ी-सी बड़ी है तकरीबन, तो ये सारे मतलब उनसे भी कम्युनिकेट नहीं कर सकते थे? यानी इतनी टूटी हुई ब्रोकन होम फैमिली है ये। फिर इन्होंने ये कहा कि अगर मिर्ज़ा ताहिर को ज़रा-सा भी शक पड़ता कि ये आदमी इस तरह कर रहा है, यानी मिर्ज़ा लुकमान, तो इसका क्या हशर-नशर होता। और फिर वो कहती हैं कि मैं भी बहुत देर से टॉर्चर बर्दाश्त कर रही थी। जब आपके साथ भी हो रहा है, आपकी बच्ची के साथ भी हो रहा है, तो आप इतनी देर तक बरतानिया में कैसे बर्दाश्त कर सकती हैं? तो ये कुछ मेरी समझ से बाहर है। तो आपने अपने अब्बा को भी नहीं बताया, तो यानी मिर्ज़ा ताहिर को भी नहीं बताया और किसी को भी नहीं बताया। इससे साफ पता लगता है कि या फिर ये मजबूर थीं कि दुनिया में क्या ले-दे होगी, ठीक है? फैमिली प्रेशर था या इनके अंदर ये चीज़ें नॉर्मल हैं कि जो कुछ भी जिनसी या ऐसी-कैसी गलत किस्म की भी जो हरकतें होती हैं, वो सब बस अंदर ही रहनी चाहिए, बाहर नहीं जानी चाहिए, नहीं तो बदनामी होगी। ये मेरी एक असम्पशन है बेस्ड ऑन दोज़ जो चीज़ें सामने आई हैं, उसके तहत मैं बात कर रहा हूँ कि ये मेरी असम्पशन है। तो इनके लिए कोई गुनाह या कोई ऐसी चीज़ कोई मायने नहीं रखती, नहीं तो इंसान की तबीयत पे तो बहुत भारी गुज़रती हैं ये चीज़ें। ख़ैर बहरहाल ये तो मामला पुलिस में इन्होंने रिपोर्ट किया हुआ है और मैं उम्मीद करता हूँ कि ये फ़ौरन इसका केस जो है ना सुना जाना चाहिए और इस पे कोई फ़ैसला आना चाहिए कि कौन सच्चा है, कौन झूठा है। क्योंकि ना हम में ये अथॉरिटी है कि हम किसी को जज कर सकें कि कौन सच्चा है, कौन झूठा है। एविडेंसेस हमें नहीं पता उसने क्या दिए हैं पुलिस को और क्या अदालत में पेश करने हैं, हमें नहीं पता। लेकिन एक चीज़ सामने आती है, वो ये कि जो मिर्ज़ा ताहिर ने झूठ बोले, इल्हाम, रोया, कशफ और बहुत सारी लातादाद बातें जो उन्होंने की दुनिया को तरबियत देने की, अपने घर में तरबियत तो वो कर नहीं सके, तो दुनिया में क्या तरबियत करनी है और दुनिया को जी हमने पूरी दुनिया पे हुकूमत करनी है। बिल्ली को छीछड़ों के ख्वाब वाली बात लगती है और हकीकत इससे बरअक्स है। तो बहरहाल ये चंदा कमाने का एक बिज़नेस है और एक ढकोसला था जो 130 साल से चल रहा था। अब इंशाल्लाह इसका एंड आ रहा है और इन्हीं के हाथों अल्लाह ताला करवाएगा। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ये जो निदा की जो कहानी पे बहस हो रही है, हर कोई अपना अपने जो कोई भी किसी की समझ में आ रहा है बयान कर रहा है। बहुत सारी बातें तो अली भाई ने, वो जो रियलिटी चेक वाले हैं, उन्होंने दुरुस्त फरमाई हैं। मैं उनकी तायद करता हूँ। मेरे भी जहन में यही सवाल है। मैं उसके अलावा एक और तरफ आपकी तवज्जो कराता हूँ। ऐसे ही बिला वजह ना उसके पीछे चल पड़े जो कोई बीबी फ़ायज़ा को इसमें जो है आप बख्शिश दे रहे हैं, बख्शिश ना दें। मेरा सवाल बीबी फ़ायज़ा से है डायरेक्ट। कोई बंदा भी उनसे पूछे कि जब उनकी शादी हुई थी बीबी फ़ायज़ा की, क्या बीबी फ़ायज़ा को ये नहीं पता था मियाँ लुकमान के बारे में कि उसका करैक्टर कैसा है, उसके हालात कैसे हैं? जबकि पूरे रब्वा का ये हाल था, पूरे रब्वा का। ये मैं भी वहीं था, बाकी दुनिया भी में भी किसी से पूछ लें कि वो कहते हैं ना, जैसे पत्ता पत्ता बूटा बूटा हाल हमारा जाने है। जाने ना जाने गोली ना जाने, बाग तो सारा जाने है। कौन सा बंदा था, कोई और मर्द औरत, जो मियाँ लुकमान के वो वाक़यात को नहीं जानता? वो जो उसके वो शाहिदा दुरानी के साथ ताल्लुकात हुए थे, तो वो तो मिर्ज़ा नासिर के ज़माने में हुए थे। अभी तो खलीफा मिर्ज़ा ताहिर बने नहीं थे, खलीफा नहीं बने थे। वो पहले की बात है, मिर्ज़ा नासिर के ज़माने की। अच्छा जब अच्छा आगे दूसरा सवाल ये आता है भाई, ये सारे करैक्टर का मिर्ज़ा ताहिर को बड़ा बखूबी इल्म था, 100%। उस वक़्त मिर्ज़ा नासिर के ज़माने में। और बीवी फ़ैज़ा को भी पता था ये कोई छोटी बच्ची तो नहीं थी उस वक़्त भी उसका। और कौन बंदा अपने सामने देख के, वो क्या एक मिसाल है, आँख आँख देख के वो मक्खी को कौन निगलता है? इस शादी के लिए इसने हाँ कैसे कर दी?
اس نے بی بی فائزہ نے، اس کے پیچھے کون سی حکمت تھی، کیا مصلحت تھی، وہ بتائیں نا ذرا، کہ جب بندے کو پتہ ہو کہ اس طرح اس کماش کا انسان ہے، پہلا تو سوال یہ آتا ہے اس نے اس وقت کہ کیسے اس کو قبول کر لیا۔ پھر اس کے بعد فرماتی ہیں کہ بھی میرے اوپر بھی سختیاں ہوتی رہیں شادی کے بعد، اور میں بھی ٹارچر دے دیکھتی رہی، فلاں کرتی رہی، تو پھر بھی چپ خاموش بیٹھی رہی۔ کیوں خاموش کس لیے بیٹھی رہی؟ کیا کمزوری تھی اس کے بعد؟ کون سا ویک پوائنٹ تھا جس کے اوپر چپ کر کے بی بی فائدہ بیٹھی رہی؟ اس نے وہ بات، لوگوں کو تو مشورے دیتے ہیں اموراما کے پاس جاؤ، قضا کے پاس جاؤ، یا تو ان کے تو گھر کا خلیفہ تھا مرزا طاہر کے زمانے میں، اس سے کیوں نہیں شکایت کی کہ جب اس کو ٹارچر ہوتا تھا؟ تو یہ بھی باتیں اس کی جھوٹ ہیں، یعنی بی بی فائزہ کی ٹوٹل سٹوری جھوٹ ہے، اس میں ایک ذرا بھی سچائی نہیں ہے۔ اچھا جی، پھر اس کے بعد آخری بات آتی ہے جو لوگ آپ سمجھتے نہیں۔ ابھی ستارہ صاحبہ نے بھی یہ بات کی، حالانکہ لندن میں بیٹھی ہوئی ہے، مجھے نہیں سمجھ آتی کہ وہ کیسی بچپنا بات کی ہے۔ لندن میں ابھی رہتے ہوئے میں ابھی لندن سے واقف ہوں کہ وہاں کے حالات کیا ہیں، یہ کینیڈا کے کیا ہیں، امریکہ کے کیا ہے، اچھی طرح واقف ہوں۔ کسی بندے کو، کسی مرد کو کوئی ضرورت نہیں ہے اس طرح کی حرکتیں کرنے کی، میں نہیں کسی پہ یقین کرتا، اس لیے کہ جب یہ چیزیں جو ہیں عورتیں باہر عام وافر مقدار میں مل جاتی ہیں، اگر سڑک پہ باہر نکلیں ہر جگہ گلی محلے میں یہاں بھی جا کے 40-50 ڈالر خرچ کرو تو عورتیں مل جاتی ہیں بآسانی سے، تو اس کو کیا ضرورت ہے کہ وہ چھوٹے بچے کے ساتھ وہ اس طرح کی حرکت کرے؟ یہ کبھی میں تو ماننے کو تیار ہی نہیں اس بات کو کہ اب میاں لقمان کے پاس پیسے کی کمی ہے، وہ یہ کام نہیں کر سکتا تھا؟ باہر دنیا تھوڑی تھی، اگر خلیفہ ثانی جا سکتے تھے پیرس وہ 200 عورتوں کو ننگی کو دیکھنے کے لیے اس زمانے میں جب یہ جماعت کے بعد پیسہ بھی نہیں تھا، تو یہ میاں لقمان کے پاس تو پیسے وہ بے شمار پیسہ ہے، تو اس کو کیا کمی تھی کہ وہ باہر یہ کام نہیں کر سکتا تھا کہ اس نے 5 سال کی بچی کے ساتھ ایسے کام کرے؟ یہ بات قطعاً وہ قابل قبول نہیں ہے۔ تو پھر آتی ہے بات آگے جا کے کہ یہ اس بات کو گول مول کر دینا کہ جی وہ مرزا طاہر کو خبر نہیں تھی، اس کو بھی خبر نہ ہوئی، ماں ہوتے ہوئے وہ کیا بی بی فائدہ کوئی جاب کرتی تھی، کوئی بزنس کرتی تھی جو گھر سے باہر رہتی تھی، ہر وقت گھر میں ہوتی تھی، اس کو اپنی بچی کی خبر ہی نہیں تھی؟ ابھی ان باتوں کو بھی سوچیں نا، آپ لوگ بھی سوچیں، جو لوگ اتنے خام خواہ آنسو بہا رہے ہیں بی بی فائزہ کے لیے، آپ ان باتوں کو بھی سوچیں۔ یہ سب کہانی جھوٹی ہے، سرے سے جھوٹی ہے، اس میں کوئی سچائی نہیں ہے، یہ بات غلط ہے، کہیں سے بھی سچی ثابت نہیں ہوتی۔ یہ ان کے خاندانی جھگڑے ہیں، آپ خام خواہ خوش ہو رہے ہیں ایک بلا وجہ، ہر ایک کو کوئی نہ کوئی اپنا اپنا دکھ ہے، اس کو لے کے تو وہ اس کو پیٹ رہا ہے۔ میں کوئی جماعت احمدیہ کی فیور نہیں کر رہا، نہ میں میاں لقمان کی فیور کر رہا ہوں، یہ میری بات نوٹ کر لیں، آج لکھ لیں کہ جب پولیس انکوائری مکمل ہوگی اس میں سے کچھ بھی نہیں نکلنا، بی بی فائزہ جھوٹی نکلنی ہے، نثار نے بھی جھوٹے نکلنا ہے، کہ ان کے بیانات اور حالات کے مطابق ہیں ہی نہیں۔ کوئی بھی عقل مند بندہ اس کو ماننے کو تیار نہیں جو وہ سٹوریاں بیان کر رہی ہیں کہ ایک خاندان لندن میں رہ رہا ہو اور وہ اٹھ کے 5 سال کی بچی کے ساتھ گھر میں وہ اس طرح کی حرکتیں کر رہا ہو، جبکہ باہر مارکیٹ میں آم ہر جگہ اویلیبل ہے، ہر چیز اویلیبل ہے، جب بھی باہر نکلو ہے، تو کوئی ہم روز دیکھتے ہیں ہمارے سامنے، تو اس میں کون سی کوئی پوچھنے والی بات ہے؟ تو یہ اس طرح کی باتوں پہ اعتبار نہ کریں، یہ چیزیں تو آج کل پاکستان میں بھی ممکن ہے کہ پاکستان میں جس کے پاس پیسہ ہے، پیسہ جیب میں ہو تو ہر چیز میسر ہے وہاں۔ تو بہرحال ایسے ہی خام کا کسی کی دشمنی میں اس حد تک نہ جائیں کہ جھوٹ بے حساب شروع ہو جائے، یہ صرف دشمنی ہے، دشمنی میں ٹھیک ہے میں بھی جماعت احمدیہ کے خلاف ہوں، ان کے حق میں نہیں ہوں، لیکن ایسی فائدہ کیا ہے بات کی حمایت کرنے کا کہ جب 6 مہینے سال بعد پولیس رپورٹ دے گی کہ جی اس کیس میں کچھ بھی نہیں نکلا، تو پھر آپ کیا کریں گے؟ خام خواہ آپ کیوں ایسے تالیاں بجا رہے ہیں اور خام خواہ اس کے لیے اتنا ہلکان ہو رہے ہیں؟ ایسی کوئی بات نہیں ہے، اس میں سب جھوٹ ہے، بی بی فائزہ سرے سے جھوٹ بول رہی ہے۔ محترم طارق صاحب، آپ نے یہ جو آڈیو بھی لگائی ہے کوئی ندا نثر کی والدہ کی اور
ساتھ کوئی ایک تحریر بھی ہے مرزا طاہر احمد کی نواسی اوپر جو تحریر لگی ہوئی ہے. تو میں اس کے بارے میں سوچ کے آپ سے بھی سوال کرتا ہوں. آپ ایک طویل عرصہ سے یہاں پہ مقیم ہیں باہر، پاکستان سے باہر، تو لہذا پاکستانی ذہنیت کو چھوڑ کر اگر ادھر کے آپ نے جو حالات دیکھے ہیں اس کو سامنے رکھے ہیں تو دو چار سوال ایسے پیدا ہوتے ہیں جو کہ یہ اس سٹوری پہ یقین نہیں کرتے. یہ سٹوری ساری غلط ہے، اس لیے کہ یہاں پہ وہ ندا النصر انگلینڈ میں تعلیم پاتی رہی ہے اسکول میں. کیا یہ بات درست ہے کہ نہیں؟ تو یہاں پہ اتنا عرصہ ماں کو بھی خبر نہ ہوئی اور مرزا طاہر کو بھی خبر نہ ہوئی کہ کیا ہو رہا ہے. ایک دو دن کی تو بات ہے نہیں. آپ دیکھیں کتنا عرصہ گن لیں، اتنا عرصہ ایک چیز چھپی نہیں رہ سکتی. نمبر ون. نمبر ٹو یہ کہ جب بچہ اسکول جاتا ہے، ہم تو یہ دیکھتے ہیں، ہمارے سامنے روز ہوتا ہے، تو بچہ جو ہی اسکول جاتا ہے تو وہاں کے ٹیچر اس کو اچھی طریقے سے دیکھتے ہیں. دیکھ کے اگر بچے کی حالت ذرا بگڑی ہوئی ہو، بچہ افسردہ ہو، غمگین ہو، ذرا اس کی وہ فریش نہ نظر آ رہا ہو، تو ٹیچر اس کی زبردست انکوائری کرتے ہیں، اس کے دوستوں کے ذریعے پوچھ گچھ کرتے ہیں، ہر طریقے سے انکوائری پیار محبت سے کرتے ہیں. بہرحال وہ بات کی تہہ تک پہنچنے کے لیے ہر حربہ استعمال کرتے ہیں. یہاں ہم روز دیکھتے ہیں. تو اس کے بعد جب ذرا سا ان کو شک پڑ جائے کہ بھئی ایسی کوئی بات ہوئی ہے گھر میں، کوئی مار پیٹ ہوئی ہے یا اور کوئی بچے کے ساتھ کوئی ظلم زیادتی ہوئی ہے، تو وہ بچہ واپس ماں باپ کو نہیں دیتے، وہ اپنی تحویل میں رکھتے ہیں. یہاں ہمارے یہاں تو ایسے ہی ہے، اور ہم نے یہ ایک نہیں بیسیوں کیس ہمارے سامنے ہوئے ہیں. تو یہ کیسے بات ہے؟ یہ لوگ بھی ایسے تالیاں بجانے والے وہ تالیاں بجا رہے ہیں پیچھے پیچھے سن کے جی جو اس نے کہہ دیا سٹوری بیان کر دی. یہ کوئی درپردہ کہانی اور ہے، اس کی طرف سوچنے کی ضرورت ہے. یہ خاندانی جھگڑے ہیں، یہ خاندانی جھگڑے ہیں کافی دیر کے پرانے، اور سارے وہ بیچ میں ایک ہی خاندان وہ سارا پیسہ ہڑپ کر رہا ہے، تو اپنی وہ جائیدادیں بنا رہا ہے، تو باقیوں جو محروم ہو رہے ہیں وہ اپنا کسی نہ کسی طریقے سے اپنا بدلہ لینا چاہتے ہیں، کیونکہ ان کو حق نہیں مل رہا، وہ اپنا حق چھیننا چاہتے ہیں. جو مجھے چیز نظر آ رہی ہے. باقی رہی بات آپ کی، آپ ہی اپنے طور پہ سوچ لیں. باقی یہ کہانی بہرحال غلط ہے. یہ کہانی پہ مجھے تو قطعاً یقین نہیں ہے. ماں بھی جھوٹ بول رہی ہے کہ اتنے سالوں تک اس کو خبر ہی نہیں ہوئی. اس کو وہ سو رہی تھی، وہ کیا کر رہی تھی؟ یہ بھی تو آپ سوچیں نا. ایک دو دن کی بات ہو تو کوئی اور بات ہے کہ اتنے سال تک ماں کو خبر نہیں ہوئی. بڑی عجیب بات ہے.